अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील शुमाली कशीर हंदिस खोजबाग वरमलिस मज आज तमि सात दुई छतई फैलेमज येले अत सेख खालनस दौरान बंडपूर सत तोलुक थावन वल ज नौजवान गरक्याब सपद वन योदवे मामूल मुताबिक नसीर अहमद मल्ला तो बिलाल अहमद मल्ला दरियाई जहलमस मज सेख खालन बापत आज सुबह वत ताहम तिमन हादस पेश आमुत यथ दौरान तिम गरक्याब सपद योदवे यह वाक़ पेश इन पत SDRF मुकामी नौजवानों तो पुलिस तरफ बचाव कार्रवाई शुरू करना आई ताहम बचाव कार्रवाई दौरान दशवन नौजवान हज लाश बरामद करना आमच यपर ये दोन बाई बारन हज लाश आबई इलाक वातन आई तत लूक दम फट सपदमित तो ये नौजवान हंदिस नमाज जनाजस मज लूकन हंद बड़ तादाद शिरकत कर तत मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमज ज अत मुतासरा अयालस गछ भरपूर मदद करने युन युत जन तिमन दो गुजारन मुश्किल सपद कम अज कम 500 लुक जमा तो मगर ताउन नसा मुकम्मल कह यम सत आसन गो तम सत नदरन मज गत गोस वनकस मदद मिले यम तार ये बुछावान तार सत हेको कलित 9 बजे बग पता 9 बजे बग लोग पता फलन जाए हसा एक्सीडेंट गोमुत लारापोर जवान हसा फटमत तम नाव बोड़मुत तम आय पता कह तत पे आये वचित योर ये वुच वनकस मीडिया वल कह नफर तो बे खोजबाग कह नफर योर वत सन जवान ज गुजरियामत कित पे क्या गो इन अम फटमत नाव बुड़मुत मगर अफसोस के इंतजामिया नमन ये कम मुदखलत कर पे करो सारी तुम हेल्प करो मदद खुदा सब ने पास करो इंसाफ मफसूस की बात है यह इंसानियत यह तहफूज ये डिपार्टमेंट ये इंतजामिया ये अफसोस अम ये इन कुन कस्म गह हेल्प कर मदद ये कान इंतजामिया ये खास कर ये जरूरत नई वाल नम ये न वुचान क्या वर बाशन न वुचान आबस मज क्या दलील सट वाल यान योर डूंगर यान योर अम दहान नजर ये इंतजामिया ये करे ये इंसाफ अमिस बच मोल मोज इन दोन बाई बारन अकी घर 2 बाई बारन तो यम गरीब सनिस इलाकस मज सनिस बंडपोरिस मज गरीब यम द्राए नफ्स तावन अयाल खतर तो ये अल्लाह ताला लिखमुत मौत तो यम गो सपदो ये मौत मगर अमुक कहें गवर्नमेंट बनान कह इंतजाम यम असली माहीगीर गाड़ हज कम करान गाड़ मारान मगर तथ पे सोन अयाल हेकान ती पई कि बंडपोर रोजान अस कत लज पता यम 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर लगभग हूर अस कत लज पता यमन कुछ ओसमुत सम डेरस इन फैमिली तम बच तम डेरस बेवान ये पता 8 दुह 10 दुह खसान और मलिस माज खर्च अमिस यह तकरीबन 35 हिलाल अहमद 30 29 बस युत लकट अकिस 2 बच अकिस 1 बच अकिस ओत्र जामुत ये बच तमिस गो 2-4 रेतन हुंद कोर जामुत हुमिस ती नसीर अहमदस ती कोर 2 तो यम गरीब गवर्नमेंट तरफ कहें रिलीफ हेकान अत कस मिलत चूँकि माहीगीर अस फटान वारिया नौजवान बड़ यमन कि दरियावस मज वाव वथान या नाव डुबान तम मरान तो गवर्नमेंट कहें रिलीफ विलीफ तवज्जो दिवान इंतजामिया अम खतर जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना मामलन मज इजाफ सपदन पत इंतजामिया तरफ हफ्तवार लॉकडाउनस मज तवसी कर जुमा दो दोपहरन 2 बज पे चंद्रवार दो सुबह 6 बजन ताम करना आव तत आज दोपहर पे हफ्तवार लॉकडाउन शुरू सपदमुत ये जन इंतजामिया जिम्मेदारों तरफ प्रेत जाय लूकन वन तिम गन हुक्मनामस पे सख्ती सान अमल करें युत जन तिमन खिलाफ कार्रवाई अमल मज अन्ने वादी हिंदन दोयमन जिलन इन मज कुलगोम अनंतनाग शुपियां पुलवोम गांदरबल बडगोम बंडपुर वरमुल तो कपवार शामिल आज शहर श्रीनगरस मज सूरत हाल यकसा वुचन आमज यथ दौरान दोपहर ब्रोह बाजरन हज रौनक गब सपज यपर ये जोम सोबस मज सूरत हाल यकसा वुचन आई तत दुकानदारों तरफ वन आमुत जुमा दो दोपहर पे लॉकडाउन अमल मज अन्न तिमन सठई नुकसान सपदन तो इंतजामिया पज अत पे दोबारा गौर कर हालांकि ये हुक्मनाम जम्मू कश्मीर हवाल जारी कर आमुत तत वन जिले रामबनस मज ये 9 बज पे यानी जुमा दो शाम 9 बज पे चंद्रवार दो सुबह
6 बजन तान लाक डाउन नाफिज करने। देखिए, पिछले फ्राइडे को, शुक्रवार को भी यही बात कही गई कि 2 बजे का लॉकडाउन जो प्रशासन की तरफ से बाज़ारों में या मोबाइलों पे आया, लेकिन उसके बाद ये चैम्बर कॉमर्स ने कहा कि 9 बजे होना चाहिए। इससे तो यही बेहतर है कि जैसे वो सरकार कोरोना को अगर तोड़ना चाहती है तो सैटरडे और संडे को परमानेंटली होना चाहिए और इन पर कंट्रोल होना चाहिए। अगर वो 2 बजे कहते हैं तो प्रशासन को ऑर्डर निकालने चाहिए। अब प्रशासन की बात सुनेंगे या चैम्बर की बात सुनेंगे, दोनों में से किसकी बात सुने, ये तो प्रशासन को चाहिए, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है इसको चाहिए कि वो इसको दोबारा अनाउंसमेंट करे कि क्या आज दुकानें 2 बजे बंद हो रही हैं, क्या दुकानें शाम को 9 बजे बंद हो रही हैं। अगर ये जल्दी बंद करें तो अच्छी बात है, तो शाम को 5 बजे या 6 बजे का टाइम होना चाहिए रेगुलरली, जब तक सर्दी है, जब तक ये कोरोना है। अगर ये चैन हमने तोड़ लिया तो पब्लिक को भी चाहिए कि वो बाज़ारों में आए तो बड़े ढंग से आए, मास्क वगैरह पहन कर आए और डिस्टेंसिंग का रखें। वैसे तो ये जो लॉकडाउन है, 2 दिन जो सैटरडे और संडे को रखा है वो बिल्कुल सही है, और बाकी हर रोज़ डेली इन्हें चाहिए कि शाम को 5 बजे बंद करवा दें बाज़ार। जैसे ऑफिस बंद होते हैं, ऐसे जो दुकानदार हैं जिनकी जो ऐसी दुकानें हमारी जैसे बर्तनों की दुकान है, इनकी कोई इतनी नहीं है कि ये हर लॉन्ग टाइम पर खुली रहे। शुक्रवार की बजाय अगर गवर्नमेंट चाहे, सबसे अच्छा जो दुकानदारों के लिए भी मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा, ये शाम को 5 बजे डेली बंद करवा दें और सैटरडे संडे को रखें फुल लॉकडाउन। पिछले बार भी इन्होंने किया, ड्रामाबाजी की थी। फिर शुक्रवार को कहा 2 बजे, फिर आप बोल गए 9 बजे होना ही। फिर कस्टमर तो आते नहीं, हमारे भी स्थिति खराब रहती है, कस्टमर बाद में निकलता नहीं, बैठे रहे, पहले बैठे रहे। अभी कोई कह रहा है कि अब 2 बजे है, कोई कह रहा है 9 बजे है, जल्दी पता नहीं चल रहा है, इसके कारण कस्टमर आते नहीं। फिर नहीं लॉकडाउन ठीक है, 9 बजे रखे, शनि याद लग जाए, संडे मंडे को संडे सैटरडे संडे को लग जाए, तो बाकी शुक्रवार को 9 बजे तक ठीक है। तो काम भी अगर शादी आ रही हैं, काम भी है, कस्टमर की भी दिक्कत हो जाती है, समस्या हल हो जाती है उसकी भी। देखो यही सुनने में हमने पेपर पढ़ा था, आज पेपर में था नहीं, परसों बताया था उन्होंने कि 2 बजे है, अब कोई कह रहा है कि 9 बजे है। ये मगी कस्टमर नहीं ना आता, घर से निकलता नहीं है। जम्मू कश्मीर में हफ्तवार लॉकडाउन तो हफ्तवार लॉकडाउनस मज तवसी कर, यानी आज जुमा दो दोपहरन 2 बज पे चंद्रवार दो सुबह 6 बजन तान लॉकडाउन नाफिज रोज। तत क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल वनकन लाल चौक तो अत अंद पक इलाकन हज, अमे बापत तफसीलात फराहम करने बापत श्रीनगर पे सन साथी इरफान फजल बराह रास्त मौजूद। इरफान, क्या सूरत हाल वनकन लाल चौक तो अत अंद पक इलाकन हज? अमित सर सठा शुक्रिया। ये लॉकडाउन हवाले से बात करो कि आज दोपहर नमाज पति गो अनाउंस के ये दुकान दुकानदार कारोबार करने दुकान बंद पे तकरीबन के 2 दोहन लॉक वनकस बह मौजूद तकरीबन लाल चौक सिटी कनेक्टेड एरिया ये वनो करानगर शहीदगंज बटमालू एरिया कनेक्टेड बिल्कुल लाल चौक हिसाब अगर वो कि कारोबारी सरगर्म हवाले यह इलाका वारिया ज्यादा मशहूर तो मारूफ तक, मगर तुम हेकू पान वुचत कि तकरीबन सड़क पे वनकसन ट्रैफिक आवाजाही वारिया कम गमचन। दुकान ये खास तौर पर यपर गाड़न हूं बाजार, यपर खन सामान या यपर गारमेंटिक दुकान, तम तकरीबन सारी। वन अगर कत करो मेडिकल शॉप या लेबॉर्ट्री या खास तौर पर डायग्नोस्टिक सेंटर यपर यल, मगर यम नॉन एसेंशियल सर्विसेज तिमन पे पाबंदी लागन आमुत। खास तौर पर अगर एसेंशियल सर्विसेज मम हेकन इस्तेमाल गम हेकन पक ब्रो कुन, मगर जमीनी सतह पे अगर तकरीबन लुक तन घर मज बिहतन क्या लुकन आखिरकार यह समझ आमुत कि फिलहाल योतम वो कोरोना वायरस लगातार जारी, मगर कहन लुकन गुजारिश करान कि कम से कम अगर वो कि यम वनकसन मास्क लागान तम लगिन मास्क, क्या लुक तम तमो मास्क लागन शुरू कोर्मुत, या लुक तम समझान वनकसन कि यह 3rd वेव हेकि कंट्रोल गसितन, मगर जमीनी सतह पे कि तम लुक वनकसन लापरवाही बरतान या शायद तम वन समझ आमुत कि मास्क लागन। इरफान, अगर पत्मे हफ्त कत करो, पत्मे हफ्त कोर अचानक गवर्नमेंटन यह शाम पत ऐलान तो तथ जुमास पे वो
واریاہ ناراضگی دکاندارن اندر تہ مشکلات تہ آئی تمن بتھ واریاہ آج دویم ہفتہ یعنی کہ آج گوڑے پائی کہ جمعہ دہ 2 بج پتہ سپد لاک ڈاؤن شروع آج یمن لوکن ست تہ کت کرو چاہے دکاندار چاہے پٹر ول یا دویم تم لوک یم صبح کماونہ نیران تو شامن کھیوان تہند کیا تاثرات تہند کیا ات لاک ڈاؤنس حوالہ کیا تم خوش ات لاک ڈاؤنس مز یا تم پنہ طرف کھانا تجویز سرکارس برو کن تھون یژھان یُتھ زن تمن تہ مشکلات یم بتھ تم تھوڑا حل سپدہن امین صاحب اگر اس کت کرو ساری کھت بوڑ چیزن زو بچاؤ زیادہ ضروری مگر ات من سہ طبقہ اس ونکسن بے روزگار سپدومت خاص طور پر سہ دکاندار یمس بچارس روزگار اس چلان اگر وچو کہ ویکینڈ حوالہ اتوار دہ بند آسان مگر ستن اگر وچو کہ جمعہ دہ یا بٹوار دہ کاروبار کرنے خاطر نیران دکاندار یا خصوصاً اگر سہ چھاپے فروش اگر خصوصاً سہ وینڈر پن سٹال لاگان سٹریٹ مارکیٹس پہ پن دکان سجاوان تم سند خاطر زیادہ مشکلات کہن لکن ہند ون کہ سرکارن نیو یہ ڈیسیجن یہ گو سانس کلس پہ سان أچھن پہ مگر سہ طبقہ اس لیبر کلاس طبقہ بچارس صبح پن روزی روٹی خاطر سہ نیران ریڈ پکناوان تم سند خاطر مشکلات کیا لاک ڈاؤنس مز وچو کہ موومنٹ کم گژھِ تم سند کاروبار سہ ہیٚکہِ تِتھ پٲٹھۍ سہ پن کاروبار برو پکنٲوِتھ کیٛازِ گرس من بیماردٲری گرس من دوا تہ ژھانڈن گرس من تمن بچن خاطر کھین چینک سامان تہ ژھانڈن تہندِ خاطر مشکلات اگر تاجرن ہز کت کرو تاجر تہ ونکسن ات لاک ڈاؤنس ست پن اتفاق برابر جاری تھوت مگر تہد تہ ون کہ سرکارس پزِ خصوصاً تس طبقس متعلق سوچن یمس نہ ونکسن کانٛہہ پرژھان یعنی اس وچ کہ اگر اس بٹ مالن علاقہ ٲسِن یا مہاراج بازار ٲسِن یا ست اگر لال چوکس أنٛدۍ پٔکۍ ییٚتٮ۪تھ ریڈ لگاوان تُہۍ ہیٚکِو پانہٕ انداز لگٲوِتھ کہ تھوڑا سا ہاو بہٕ تۄہہِ بٔڑِس فرٛیمس منٛز کہ ییٚتٮ۪تھ تہِ اوس آسان تھوڑا کاروبار سرگرمیاں ٲس آسان مگر فی الحال یۄس سچویشن چھِ سۄ چھِ صرف ٹریفکٕچ سۄ چھِ صرف موومینٹ ٹریفک یتھ لوکل ٹرانسپورٹ یا پرائیویٹ ٹرانسپورٹ چلان بالکل بشرطِ یُس تہِ چاہے سبزی وول اوس مٮ۪وٕ وول اوس تمس تہ ونکسن فکر تورمت کہ لاک ڈاؤنس من زیادہ روزن کی مگر زمینی سطحس پہ مشکلات تہد ون یہ کہ تم ہکان ونکسن اتر وچو بے روزگاری تہ زیادہ غریبی تہ زیادہ مگر یہ لاک ڈاؤن اس کرنا آو سانہ خطر آو کرنا مگر ام لاک ڈاؤن پھٹرے اکہ حساب کمر تمن لکن تمن بچارن پتکن کھانا بیک گراؤنڈ یا یمن بیک اپ یم صبح نیران شامن سینت انان پن گھر پالان ون گو یہ ونکسن کرونا وائرس کے کیس زیادہ بڑھان یہ اگر جو ضلع انتظامیہ یا صوبہ انتظامیہ تہد ون کہ لاک ڈاؤن ستن ہکہ کیسن مز گراوٹ یہ کوشش یہ جاری مگر میڈیکل یا میڈیکل سائنس ماہرین تم ونان کہ اکہ سائڈ ہسا لاک ڈاؤن ٹھیک مگر یہ کنٹینیو لاک ڈاؤن کرن تہ ضروری کی کیازِ اس پان لڑن ات کرونا وائرس ستن سمجھ تھون کہ آخرکار ماسک تھون جاری سوشل ڈسٹینسنگ تھوڑی تیلی ہیکو بالکل عرفان تہد سٹھا شکریہ یم عرفان فاضل یم زن سری نگر کہ لال چوک یعنی کرن نگر ایریا پہ ونکن تفصیلات فراہم کران تو کرن نگر لال چوک تو ات أنٛدۍ پٔکۍ یم علاقہ یمن حوالہ وون یمو تفصیلات کہ مارکیٹ سپد بند یت پہ صبح پہ مارکیٹس مز کام کار نظر اوس گژھان سہ سپد انتظامیہ طرف یہ اعلان کرنا آو تمہ پتہ بند فی الحال تو مگر جنوبی کشیر اندر کیا تازہ ترین صورت حال اننت ناگ پہ اس ونکن فدا حسین براہ راست موجود فدا اننت ناگچ کیا تازہ ترین صورت حال کیا اس انتظامیہ طرف لاک ڈاؤنس حوالہ حکم نام جاری کرنے آمت تت پہ عمل زمینی سطرس پہ سپدان وچو امین اگر کت کرو ویکینڈ لاک ڈاؤن اس ہفتہ روزہ لاک ڈاؤن آج بالکل لک صبح پہ تیار چونکہ ونکس اننت ناگ کس ڈورو ویرناگ علاقہ مز دکان گئی بالکل بند حالانکہ صبح زیادہ رونق یت بازرس مز مگر یتھے 2 بجے 2 بج پتہ کور یتکیو دکاندارو پانے دکان بند اگر پتمس ہفتس پہ نظر تراو پتمہ ہفتہ حالانکہ واریاہ مشکلات مگر یمہ ہفتہ لک بالکل تیار اس پتہ 2 بج پہ ژندروار دہ صبح تان اس ہفتہ روزہ 2 دن ویکینڈ لاک ڈاؤن سہ شروع گھن کیا سرکار فیصلہ کیا کووڈ معاملہ دہ کھت دہ بڑھان تمن مد نظر پیو یہ فیصلہ نیون اگر ضلع انتظامیہ اننت ناگچ کت کرو کولگامچ شپینچ پلوامچ ترالچ اونتی پورچ تو
تت آو ہفتہ روزہ ویکینڈ لاک ڈاؤن یہ 2 بج پہ عمل اور لکو ون پانے اگر سرکار یا ضلع انتظامیہ یہ فیصلہ نیو اچھے فیصلہ ست حالانکہ اگر گۄڈنِچ ہفتٕچ کتھ کرو گۄڈنِچ ہفتس آئی واریاہ زیادہ مشکلات چونکہ یہ زن میں گۄڈنیتھ تہِ ووٚن کیازِ لُکن ٲس نہٕ پتہ کینٛہہ لُکھ ٲسۍ درٛامٕتۍ گرِ مگر آج صبح پٮ۪ٹھ یُس تہِ گرِ درٛاو تٔمِس ٲس پتہ زِ 2 بجے پتہٕ چھُ لاک ڈاوُن اور وٕچھنہٕ آو زِ لُکھ آسہِ 2 بجے برونٹھٕے پننٮ۪ن گرن کُنتھ کوٚر تِمو رُخ اور ونکس ہاوو تۄہہِ بہٕ یہِ چھُ ڈوٗرِک نظارٕ یہ ڈوٗرِک مین مارکیٹ یتھ مارکیٹس منٛز واریاہ تعدادس منٛز ٲسۍ لُکھ آسان خریدٲری کران مگر ونکس چھِ لُکھ پننٮ۪ن گرن منٛز اور یم شٹر صبحن ٲسۍ ہیوٚر تِم شٹر چھِ ونکس بۄن اور چوٗنکہِ اَسہِ وٕچھ ییٚتہِ ڈوٗرُک پُلیٖس منسپلٹی تہٕ ضلع انتظامیہٕکۍ یِم زن ییٚتہِ انتظامیہٕکۍ لُکھ چھِ تِم تہِ وٕچھ اَسہِ سڑکن پٮ۪ٹھ تہٕ تِمو تہِ وٕچھ لُکن گُزٲرِش کران زِ تُہۍ کٔرِو سا پنُن کاربار بنٛد 2 بجہِ پتہٕ مگر لُکھ ٲسۍ پانے تیار لُکو کوٚر پانے ییٚمہِ لاک ڈاونُک امپلمنٹ کوٚرُکھ پانے فدا ییٚتہِ لاک ڈاونس حوالہٕ تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ لُکھ ٲسۍ گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے تیار کہِ آز سپدِ 2 بجہِ پتہٕ لاک ڈاوُن اگر أسۍ ماسکہِ ہٕنٛز کتھ کرو سمٲجی دوٗری ہٕنٛز تہٕ کیٛاہ وٕچھوٕ تۄہہِ زٔمیٖنی صوترس پٮ۪ٹھ کیٛاہ لُکھ چھا تِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ عمل کران یِم زن انتظامیہ طرفہٕ یا مٲہرو طرفہٕ وننہٕ چھِ آمٕتۍ بالکل اگر اس محکمہ ہیلتھ کت کرو محکمہ صحت کت کرو محکمہ صحتن گۄڈنیتھٕے ووٚنمُت زِ ماسک لٲگِو سینیٹائزر کٔرِو استعمال اور اکثر آج چھِ أسۍ وٕچھان اگر أسۍ اننت ناگ شہرٕچ کت کرو اننت ناگ شہرس منٛز چھِ تقریباً سٲری لُکھ یِوان وٕچھنہٕ تِم چھِ ماسک لٲگِتھ آسان حالانکہ کیاہ سُہ بُزرگ نوجوان لۄکُٹ سٲنۍ موج سٲنۍ بیٚنہِ تِہنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ چھِ ضروٗر أسۍ وٕچھان ماسک آز حالانکہ امہِ برونٛٹھ ٲسۍ لُکھ ونان زِ أسۍ کرو نہٕ ماسکہِ ہُنٛد استعمال کینٛہہ مگر آز چھِ أسۍ وٕچھان یِم زن سڑکہِ پٮ۪ٹھ چھِ نیران تِم چھِ ماسک گۄڈنیتھ استعمال کران اور تِہنٛدِ چندن منٛز تہِ چھِ آسان ماسک اگر تِمن اکھ ماسک گرے چھِ مٔشِد گژھان مگر بیاکھ ماسک چھِ آسان چندس منٛز اور جوٗہی تِم گاڑِ منٛز چھِ کھسان گاڑِ منٛز تہِ چھِ تِم ماسکہِ ہُنٛد استعمال کران اور خاص طور پہ اَسہِ وٕچھ ییٚتہِ زِ لُکھ یِم زن چھِ أکِس اکھ چھِ ونان زِ ماسک لٲگِو محکمہ ہیلتھن یا اگر أسۍ محکمہ اگر أسۍ انتظامیہٕچ کتھ کرو یۄس زن بار بار چھِ ونان 2 گز دوٗری ماسک گژھِ ضروٗری ماسک ہُنٛد تہِ چھُ یِوان استعمال کرنہٕ امین صٲب فدا تُہُنٛد چھُ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ ناظریٖن یِم ٲسۍ فدا حُسین یِم زن جنوٗبی کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ ڈوٗرو اننت ناگ پٮ۪ٹھ تفصیٖلات فراہم ٲسۍ کران تہٕ تفصیٖلات فراہم کرنس دوران ووٚن یِمو زِ ییٚتہِ پٔتمہِ ہفتہٕ اَسہِ وٕچھ کہِ لوٗکن تہِ دُکاندارن یا یِم چھاپڑی فروش سڑکن پٮ۪ٹھ ریڈن پٮ۪ٹھ کٲم کران ٲسۍ تِمن پیٚیہِ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل ویترٕنۍ تاہم چھُ ییٚمہِ ہفتہٕ یعنی أزکہِ جُمعہ وٕچھنہٕ آمُت زِ لوٗکو چھُ پانے کوٗشِش کٔرمٕژ تتھ حُکُم نامس پٮ۪ٹھ عمل کرنٕچ یُس حُکُم نامہٕ پٔتمہِ ہفتہٕ انتظامیہ طرفہٕ جٲری کرنہٕ اوس آمُت شہر سرینگرس منٛز ییٚتہِ میونسپل کارپوریشن طرفہٕ فٹ پاتھن پٮ۪ٹھ قبضہٕ کرن والٮ۪ن لوٗکن خلاف مُہِم شروٗع کرنہٕ چھےٚ آمٕژ یتھ دوران آز تہِ میونسپل کمیٹی ہٕنٛدیو اہلکارو تہٕ ذمہٕ دارو طرفہٕ شہرس منٛز کاروٲیی عملہِ منٛز اننہٕ آیہِ تتہِ چھُ دُکاندارو طرفہٕ ناراضگی ہُنٛد اظہار کران وننہٕ آمُت زِ أکِس منصوٗبہٕ بنٛد سٲزشہِ تحت چھِ دُکاندار تنگ طلب کرنہٕ یِوان ییٚلہِ زن نہٕ تِمن لوٗکن خلاف کانٛہہ کاروٲیی عملہِ منٛز اننہٕ چھِ یِوان یِمو لوٗکو طرفہٕ فٹ پاتھن پٮ۪ٹھ قبضہٕ کرنہٕ چھُ آمُت جناب آز جمعہ محمد بڑھنچ تیاری کران نماز پڑھیں یم جناب آئی دسنا نماز پڑھنے امہ کھت تاون کیا آئی ہسا مال تو نیوک پینچ تہ پھٹائک سوری کورک کم از کم ونان گنٹہ گھت تمو یہ کس قانون امہ کھت مرن بہتر یہ طریقہ
यपर जमात टाइम बांग आई पारने अथ मज आई जमात सही कर बाजर रुपार करुक आसा नीक लोट वोट नीक बाकी नीक पंजि वेंजि सोरे नीक यह कह तरीक नान रोपये दह दिन खतर अयाल सद खतर करो क्या सा इन कानून या वन बंद करो करो बंद हरी बेहमो बेखबरी मज आई कह तरीक कह ये पहले रोडों को साफ कीजिए, फिर दुकानदार जब खुद मालूम पड़ेगा रास्ता कितना बड़ा है। जो वेंडर जिन लोगों ने रास्ता खाया है उनको कुछ नहीं बोल रहे हैं। आप अभी जाइए कमिश्नर साहब, देखिए कमिश्नर साहब अभी वो चले गए रहे, ये फिर वापस आ गए। फायदा उसका मुझे बताइए। कमिश्नर साहब आए, उन लोगों ने रोड साफ कराया, ये बात गलियों में घुस गए, वो चले गए, ये फिर से आगे रोड। मुझे बताइए अगर इसका डिपार्टमेंट है, ये लॉ एंड ऑर्डर रखा पुलिस, इनको ये रोड साफ नहीं करना है। अगर म्यूनसिपलिटी का काम है वो चले गए, लेकिन 24 घंटे पुलिस खड़ा रहती है, लेकिन कोई कुछ नहीं बोला। हाँ, दुकानदारों को हिरास करते हैं सब, ये मैं कहना चाहता हूँ। बेसिकली जो एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव है एसएमसी कंटिन्यूसली कर रहा है कि जहाँ जहाँ पे भी रोड फुटपाथ्स एनक्रोच्ड हैं, चाहे वो शॉपकीपर्स हैं, चाहे जो इलीगल या अनऑथराइज स्ट्रक्चर्स बने हैं, उसके खिलाफ कंटिन्यूसली है हमारी टीम जो है एंटी एनक्रोचमेंट टीम डेली बेसिस पे ये कार्रवाई करती है। और आज जो हरी सिंह हाई स्ट्रीट या जहांगीर चौक, महाराज बाजार, इस एरिया में भी किया है। मेन पर्पज़ यही है, सबसे बारहा हम लोग यही गुजारिश कर रहे हैं कंटिन्यूसली कि जो रोड है, जो कोई फुटपाथ है, जो क्रॉसिंग है, ये पब्लिक के लिए है, लोगों के चलने के लिए है, इसको प्लीज़ एनक्रोच नहीं करें। विल नॉट टॉलरेट एनी काइंड ऑफ एनक्रोचमेंट ऑन anywhere on these roads or junctions. It is essential for the free and proper movement of our citizens in the city. So that's the drive that's being taken. जनूबी कश्मीर हिंदिस संग्राम त्रालस मज ये जंगली जानवर सिंध बस्ती मज मौजूद आसन सत लूकन मज खौफ दहशत वुचन तो 7 दिसंबर महकमा वाइल्ड लाइफ तरफ यह जंगली जानवर काबू कर पन्निस तहवीलस मज निन आमत। ताहम आज दुबार जंगली जानवर सिंध बस्ती मज मौजूद आसन पत मुकामी लूकन मज तशवीश पैदा सपदमुत। यह महकमे वाइल्ड लाइफ के एहलकारों तरफ इलाकस मज मौजूद जंगली जानवर दोबारा आज काबू करना आव तो जिम्मेदारों तरफ लूकन वन आमुत तिम गन शाम पत फेरनस थोरनस एहतियात वरतन युत जन कह हादसे पेश यी। साहब का एसडीएम साहब ने हमें वादा दिया था पिछली बार कि जब यहाँ से हम इन बालों को पिछले साल जब 3 निकाले गए तो उसने कहा इनको निकालने के बाद हम ज़रूर इसको यहाँ से काट कर डालेंगे। नमाज के बाद सब लोग यहाँ आए तो अंदर देखा कि आज भी बालू है अंदर। हमने सुबह से इस वक्त तक महकमे माल को मुताला किया था, लेकिन उनका कोई नहीं आया। मीडिया वाले आए, महकमे वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट आया, लेकिन महकमे माल का कोई आदमी यहाँ नहीं पहुँचा। हम मुकाम बाला से इल्तिमास करते हैं कि मेहरबानी करके इस खोखली चिनार को मेहरबानी करके हमें काट दीजिए, इससे हमें बचाइए, इससे ताकि हमारी जान है, हमारी बच्चे, जो बच्चे स्कूल जाते हैं, जो लोग मस्जिद में जाते हैं, उनको बचाइए। और एक बार फिर हम आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं और हुकाम बाला से गुजारिश करते हैं कि मेहरबानी करके इस चिनार को काट डालिए जो नीचे से ऊपर तक टोटल खोखली है। सुबह सवेरे इन्फॉर्मेशन मिली एसडीएम साहब की तरफ से, तहसीलदार और इंचार्ज कंट्रोल रूम की तरफ से इस गाँव ने इन्फॉर्मेशन दिया है कि यहाँ पे और एक रीच आ गया है, चिनार में पना लिया है। हमने इनसे पहले ही रिक्वेस्ट किया है कि आप अपने तहसीलदार साहब से रिक्वेस्ट करो कि इसको मुनहदिम किया जाए ताकि यहाँ पे कोई इंजरी ना हो जाए, ताकि अभी तक इन्होंने ये मसला नहीं उनसे उठाया है कि इसलिए यहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो इनमें ये रीच म्यूनसिपल कमेटी टंगमर्ग तरफ आज टंगमर्ग नारबल तो अत सत मुंसलिक इलाकन हज सफाई यकीनी बनाने हवाले खसूसी मुहिम शुरू करना आमत। यथ दौरान कईयान इलाकन मज सफाई अमल मज अन्न आई। ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जे शीन खत्म सपदन पत सफाई अमल मज अन्न आमत युत जन सयाती मुकाम गुलमर्ग तो अत अंद पक इलाक साफ शफाफ थावन।
आपको मालूम है कि यहाँ टंगमर्ग में बहुत बर्फबारी हुई थी और जिसकी वजह से दाएं बाएं रोडों पे पूरी बर्फ जमी थी और जो भी गाड़ियाँ ऊपर जा रही थी गर्मियों के मौसम में वो टंगमर्ग में ही पार करके रहे थे। और यहाँ हमने देखा है कि यहाँ बहुत दाएं बाएं कीचड़ जमा हुआ था, जिसके लिए हमने आज से एक स्पेशल सैनिटेशन ड्राइव शुरू किए ताकि हम पूरा एरिया को क्लियर करें। और इसमें हमने देखा है कि बहुत से इलाके में जो ये गाड़ियाँ रुकती थी और मौसम की बेहतरी भी आ रही है और इसकी वजह से पानी भी पिघल रहा है और जिसकी वजह से मतलब पॉलिथीन वगैरह अब दिखाई दे रहा है। और तो नाजरीन, खबरनामान दियो इजाजत, खुदा सवाल।